अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका अपना उस्मान जी प्रोग्राम की शख्सियत के साथ। नाज़रीन, जैसा कि हमारी कोशिश होती है, हम हर उस जगह जाते हैं जिस नोटेबल शख्सियत को सुनने के लिए आप बेचैन होते हैं। तो आज हम मौजूद हैं टंडो मीर अली में। टंडो मीर अली की एक ऐसी एवरग्रीन पर्सनालिटी, बेहतरीन शख्सियात, अच्छे सोशल वर्कर, टंडो मीर अली के वाइस चेयरमैन अब्दुल मजीद आरिंग साहब आज हमारे प्रोग्राम में हमारे चलेंगे। उस पर सवाल तो कराए गुफ्तगू आपसे। वही साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, फर्स्ट ऑफ ऑल आपकी बड़ी मेहरबानी, आपने अपना कीमती टाइम हमें दिया। अच्छा, आपकी शख्सियत के बहुत सारे पहलू है, सोशल एक्टिविटी, सियासत, ज़मींदारी। दूसरा, आपका जो सियासी सफ़र है फैमिली का, वो हमारे नाज़रीन को बताएं। सर, बेसिकली हमारा सियासी सफ़र जो है, मेरे जो वालिद थे जी, वो भी माशाल्लाह गांव के मुख्तलिफ शख्सियात में शुमार होता था, नंबरदार भी थे। और उनकी वफ़ात के बाद मेरे बड़े भाई जो थे जी मरहूम अब्दुल रशीद साहब, जी वो जहाँ के काउंसलर भी रहे हैं, वो भी सियासी तरीके से एक्टर थे। भाई मरहूम के फौत होने के बाद फिर ये जिम्मेदारी मुझ पर आ गई, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी अपनी जितनी मेरी हैसियत है उस हिसाब से कोशिश कर रहा हूँ कि अपने दोस्तों की, अपने इलाके की जो खिदमत हो सके करें। अच्छा भाई साहब, सियासत में वो खिदमत कम हो क्यों गई है जो पहले हुआ करती थी? पहले बजट कम भी थी लेकिन लोग खिदमत हुआ करते थे, अब इसमें एक ही चीज़ कम क्यों हो गई है? सर, उसमें असल चीज़ बेसिकली जो चीज़ है, जो करप्शन का मामला है ना, वो उसने सियासतदानों को, हमारे जैसे छोटे छोटे जो काउंसलर वगैरह हैं या वाइस चेयरमैन है या चेयरमैन, उनको भी उनको लपेट में ले लिया। सही। पहले करप्शन का सिस्टम बहुत कम था। सही। और सोशल मीडिया भी इतना एक्टिव नहीं था। नहीं, सही। अब मीडिया भी एक्टिव हो गया है। वो थोड़ी बात भी झूठ या सच सोशल मीडिया पे एक बात ऐसे समझे कि चंद सेकंड में आप जिसको जहाँ चीज़ मर्जी उसको मिला देंगे। अच्छा, आप समझते हैं कि अब जितनी बजट है उस हवाले से अगर कोई काम करना चाहे अपनी यूसी में, चेयरमैन हो या वाइस चेयरमैन हो, तो कर सकता है? सर, जहाँ तक यूसीज का तल्लुक है, यूसीज में बजट मेरे हिसाब में तो बहुत कम है। सही। तकरीबन तो 10 लाख कहीं 12 लाख। वहाँ पे चेयरमैन है, वाइस चेयरमैन है, कबीना है, स्टाफ है, ऐसा समझे कि 7-8 लाख रुपए उनकी तनख्वाहों की मद में चल जाते हैं। 4-5 लाख रुपए का आज के महंगाई के दौर में, तो अगर वो 2-4 लड़के लेके दे सकता है और डेवलपमेंट का काम तो नहीं करा सकता। अच्छा, तो टाउन की बजट के हवाले से आप क्या कहेंगे? क्योंकि टाउन की बजट बेहतर है, तो टाउन के हवाले से आप हमें बताएं कि यहाँ पर आपके टाउन में कौन कौन से काम आपने करवाए हैं या करवाने वाले हैं? सर, जहाँ तक टाउन का तल्लुक है, टाउन में माशाल्लाह बेहतरीन बजट है। सही। लेकिन सबसे बड़ा जो मसला यहाँ पे हमें दरपेश आ रहा है, ओवर स्टाफ है। हमारी छोटी सी टाउन है, यहाँ पे 103 मुलाजिम है सर। अच्छा, सही। हालांकि हमें मुलाजिमों की ज़्यादा से ज़्यादा 10 से 15 मुलाजिम या सैनिटरी वर्कर जो सफाई वफाई करने वाले को 8-10 लोग, उनकी जरूरत है, लेकिन हमें भरमार करके दे दिया गया। 103 मुलाजिम हमारे पास टाउन है। अच्छा। तो तकरीबन ऐसा समझे कि चौथाई हिस्सा तो तनख्वाह की मद में चला जाता है। सही। उसके बाद हमारे पास 2 गाड़ियाँ भी हैं। सही। जो कचरा उठाने वाली हैं। हाँ, बिल्कुल। ट्रैक्टर भी है। उसके बाद 2 डिस्पोज हैं, जिसका पानी हम शहर का जो पानी जो उसमें निकालते हैं, उसमें डीजल का खर्चा भी है। सही। ऐसा समझे कि हमें 20-25 लाख रुपया पर मंथ मुश्किल से वो सेविंग करके हम बचा रहे हैं। उसमें से बाद जैसे प्रोग्राम 14 अगस्त का प्रोग्राम हो गया, मुहर्रम का प्रोग्राम हो गया, ईद उल फितर का प्रोग्राम हो गया, मुलाजमिन में कपड़े वगैरह देने, ये वो, मतलब छोटे मोटे काम तो हमने करवाए हैं। बड़े काम अल्हम्दुलिल्लाह हमारी अभी एनटी अनकरीब इंशाल्लाह 1-2 महीने में हम करवाने वाले हैं सर। जिसमें पेवर का काम है, नाले का काम है, कुछ स्ट्रीट लाइट हमने लगवाई है शहर में, टाउन में भी लगवाई है सर। और अभी सोलर सिस्टम जो है, सोलर प्लेटें, वो इंशाल्लाह ताला अगले महीने में हम करीब में तकसीम करने वाले सर। वो भी कुछ मंगवाई हैं, कुछ इस महीने में मंगवाए हैं सर। अच्छा सर, आप ज़मींदार भी हैं, तो आप बता सकते हैं कि ये जो केनाल का सिस्टम चल रहा है, 6 केनालों वाला, जिसका इल्ज़ाम आपकी पार्टी के ऊपर भी है, अब क्या समझते हैं कि ये केनाल निकलने चाहिए?
سر کینال بالکل بھی نکلنے نہیں چاہیے، ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں. اگر تو کینال نکلتے ہیں تو سندھ جو ہے پہلے ہی ہمارے پاس پانی کے اتنا فقدان ہے، مزید اگر یہ نہریں نکلتی ہیں تو پانی تو ہمیں پینے کا بھی نہیں ملے گا سر. صحیح. فصلیں تو کیا ہمیں پینے کے لیے پانی، اور جو جل کا پانی جس کو بولتے ہیں وہ بھی خراب سینکیا ہو جائے گا سر. یہ تو پانی تھوڑا بہت میٹھا اس میں زمین میں جاتا ہے جس سے پانی ہم قابل استعمال ہے، ورنہ جو نہری نظام پانی نہیں ہوگا تو. اچھا ایک اور ایشو ہمارے یہاں پر ہے منشیات کا. منشیات کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے کہ منشیات کو روکا نہیں جا رہا؟ اب تو منشیات ہر جگہ پہنچ چکی ہے، جہاں جہاں سے پہنچنا چاہیے وہاں تک پہنچ چکی ہے، لیکن اس منشیات کو کنٹرول نہیں ہو رہا. اس کے کیا وجوہات ہے؟ سر اصل میں یہ جو مافیاز ہیں سر، یہ مافیا بہت مضبوط ہے اور ان کے بڑے ہاتھ ہیں. کچھ پولیس آفیسر ایسے آتے ہیں جو کوشش کرتے ہیں کہ ان پہ ہاتھ ڈالیں، کچھ تو پکڑے جاتے ہیں، لیکن جو بڑے مافیاز ہیں سر وہ ان میں ایک ایسا جو ہے کہ ایسا ہی اس کو کیا اس کو پکڑے گا. صحیح. یہ تو اوپر لیول کے ایس پی صاحب اگر ایکشن لینا چاہیں تو اس کے لیے کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے پورے ڈسٹرکٹ میں. وہ اگر آرڈر کر دے کہ مجھے ایک بندہ منشیات والا جو ڈیلر اس کو فل فور ختم کرو تو مسئلہ ہی نہیں ہے سر. صحیح. آدھی تو اس میں چھوٹے موٹے پولیس والے ان سے ملے ہوئے ہیں. اچھا وہ ریڈ وغیرہ کرنی ہوتی ہے ان کو پہلے اطلاع جو ہو جاتی ہے سر. سیاست میں ایسا کوئی خواب جو رہ گیا ہو؟ سر خواب تو ہر بندی کی یہی کوشش ہوتی ہے کہ میں جتنا اپنی زندگی میں کام کر سکوں وہ تھوڑا ہے. صحیح. میری جو اپنی جو ذاتی خواہش جو ہے ابھی تو میں شاید ایمان اگر سچی کا بات پوچھے تو میں تو سوچ رہا ہوں کہ میں نے کچھ بھی نہیں کیا. صحیح. جو مجھے کرنا چاہیے تھا شاید میں وہ نہیں کر سکا. صحیح. اچھا سر آپ کی نظر میں بہتر سیاستدان کون ہے جو یہاں بہتر کام کر رہا ہے، عوام کے لیے کام کر رہا ہے، عوام کی سوچ کے خاطر عوام اس سے محبت کرتی ہے؟ آپ کے علاقے میں ایسا بہتر سیاستدان کون ہے؟ سر ہمارے علاقے میں ہمارے ایم پی ایس ہیں ساجد بامن صاحب. آپ یقین جانیں کہ جب تک وہ ایم پی اے نہیں بنا تھا تو ہمارا پورا ٹھری ویبا ایسے کھنڈرات میں تبدیل تھا. صحیح. ماشاءاللہ جب سے وہ ایم پی اے بنا 1 سال اس کو ہوا ہے. 1 سال میں آپ اگر آپ کے پاس ٹائم ہو تو میں آپ کو وزٹ کرا سکتا ہوں. تال کے میر باغ تو کچھ شاید کوئی اکا دکا روڈ رہ گئے ہوں جو نہ بنے ہوں. صحیح. تقریباً میں سمجھتا ہوں کہ اس ٹائم 70% روڈ جو ہے وہ ماشاءاللہ بہترین کنڈیشن میں کارپیٹڈ روڈ بن کے تیار ہو گئے اور مزید کام چل بھی رہا ہے سر. مہربانی سر آپ نے ہمیں ٹائم دیا. میں کہوں گا کلاس میں آپ اپنے علاقے کے حوالے سے یا اپنے نوجوانوں کے حوالے سے آپ کا میسج کیا ہوگا؟ سر میں نوجوانوں کو یہی پیغام دوں گا، محنت میں عظمت ہے، محنت کریں، اللہ کو یاد کریں، اور اگر کسی کو دے نہیں سکے تو کسی کو دکھائیں نہیں. زبردست. تھینک یو. ناظرین کیا کریں، ہمارے پروگرام کا ٹائم شارٹ ہوتا ہے. شارٹ ٹائم میں سے بہت سارے سوالات کرنے پڑتے ہیں جس کے لیے آپ بے صبری سے انتظار کرتے ہیں. تو آج کی نوٹیبل شخصیات سے ہم نے وہی سوال کیے جو آپ سننے کے لیے بے چین تھے. تو مجھے اور آج کی بسران جی کو دیجیے گا اجازت. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.